नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह के फजल व करम से ठीक होंगे। तो पारा नंबर 27 सूरा अल हदीद की आयत नंबर 6 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया जाता है कि दाखिल फरमाता है रात का कुछ हिस्सा दिन में और दाखिल करता है दिन का कुछ हिस्सा रात में, और वो खूब जानता है जो सीनों में पोशीदा है। ईमान लाओ अल्लाह और इसके रसूल पर और खर्च करो इसकी राह में इन मालों से जिनमें इसने तुम्हें अपना नायब बनाया। बस जो लोग ईमान लाए तुम में से और वो राह खुदा में खर्च करते रहे उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। अगली आयत में फरमाया जाता है कि आखिर तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, हालांकि इसका रसूल दावत दे रहा है तुम्हें कि ईमान लाओ अपने रब पर, और अल्लाह ताला तुमसे वादा भी ले चुका है। अगर तुम यकीन करने वाले हो वही है जो नाज़िल फरमाता है अपने महबूब बंदा पर रोशन आयतें, ताकि तुम्हें निकाल ले कुफर के अंधेरों से ईमान के नूर की तरफ। बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे साथ बड़ी शफ़क़त फरमाने वाला और हमेशा रहम फरमाने वाला है। आखिर तुम्हें क्या हो गया है कि तुम खर्च नहीं करते अपने माल राह खुदा में, हालांकि अल्लाह ताला ही आसमानों और ज़मीन का वारिस है। ये थी आयत नंबर तक का तर्जमा। तफसीर के मुताबिक या लामु या लिजू, यहाँ से खालिक के अर्ज़ व समा की इल्म मुहीत का ज़िक्र हो रहा है कि वो सिर्फ़ कुलियात का जानने वाला नहीं बल्कि जज़ियात का भी आलम है। सिर्फ़ बड़ी बड़ी चीज़ों से बाखबर नहीं बल्कि हकीर से बारीक से बारीक चीज़ से भी आगाह है। जो चीज़ भी ज़मीन में दाखिल होती है, यानी बीज हो, बारिश का कोई कतरा हो, वैसे कोई चीज़ इसमें छुपा दी जाए, किसी मुर्दा को इसमें दफन कर दिया जाए, वैसे कोई चीज़ कल सड़कर इसमें तख्लील हो जाए और वो इन तमाम चीज़ों से बाखबर है। इस तरह ज़मीन से जो चीज़ निकलती है, पानी का चश्मा हो, ज़मीन से उगने वाले दरख्त हों, खेत हों, मादनियात हों, कुदरती गैस हो, पेट्रोल हो, बहारात हो, गरज कि जो चीज़ ज़मीन से निकलती है इससे वो बाखबर है। इसी तरह आसमान से जो चीज़ उतरती है, फरिश्ते हों, वही हो, अहकाम इलाही हो, रिज़्क़ हो, बारिश हो, रिज़्क़ के जो चीज़ ऊपर से नीचे नाज़िल होती है, हर वो चीज़ को अच्छी तरह जानता है। इस तरह जो चीज़ नीचे से आलम बाला की तरफ सऊद करती है, मलाइका हों, अमाल हसना हों, अमाल अहले ईमान की रूहें हों, कुछ भी हो, उनका भी इसे बखूबी इल्म है। अगली आयत के मुताबिक वो अर्श पर भी जलवा फरमा है और तुमसे भी अलग और बेतल्लुक़ नहीं। तुम जहाँ कहीं भी हो वो अपने इल्म और कुदरत से तुम्हारा अहाता किए हुए है। आयत नंबर 7, कभी ईमान लाने की दावत इन लोगों को दी जाती है जो नेमते ईमान से महरूम हैं, और गाहे गाहे इन लोगों को भी दावत दी जा रही है जो ईमान तो ले आए होते हैं लेकिन ईमान के तकाज़ों को पूरा करने में गफलत और सुस्ती का मुजाहरा करते हैं। इस्लाम को सरबुलंद करने के लिए अगर किसी माली और जानी कुर्बानी की इन्हें दावत दी जाती है तो वो शौक और आमादगी इनमें नज़र नहीं आती जो ईमान का तकाज़ा है। यह आयत ग़ज़वा तबूक के मौका पर ऐसे ही लोगों के हक़ में नाज़िल हुई। यह ग़ज़वा अरब के किसी कबीला के ख़िलाफ़ न था, मक्का के कुरैश के ख़िलाफ़ न था, बल्कि रूमी सल्तनत के ख़िलाफ़ था जो मदीना पर हमला आवर होकर मुसलमानों को मलियामेट कर देने का मंसूबा बना रही थी। 30,000 का लश्कर जरार लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशकदमी करते हुए रूमी इलाका में तबूक के मुकाम पर आकर खेमज़न हुए थे। इस ऐसी मुहिम को सर अंजाम देने के लिए जितने सरमाया की ज़रूरत थी वो मोहताज बयान नहीं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत उमर फ़ारूक आज़म में उस्मान गनी और दीगर अकाबर सहाबा ने इसारो अफ़दादियत के ऐसे ऐसे मुजाहरे किए कि इन्हें पढ़कर आज भी ईमान ताज़ा हो जाता है। लेकिन बाज़ ऐसे लोग भी थे जो मुसलमान तो थे मगर अल्लाह की राह में माल पेश करना इनके लिए बड़ा जान जोखों का काम था। इन आयत के मुताबिक इन्हें भी दावत ईमान दी जा रही थी। जो आहिद वो पहले कर चुके हैं या याद दिलाया जा रहा है ताकि आजमाइश के इस वक़्त में वो
ناکام نہ ہو جائیں۔ اگلی آیت کے مطابق یعنی اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو حکم فرما رہا ہے کہ وہ ایمان پر ثابت قدم رہیں، اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کریں۔ ضحاک فرماتے ہیں کہ یہ آیت غزوہ تبوک کے موقع پر ہی نازل ہوئی۔ اگلی آیت کے مطابق اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مال خرچ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے۔ انداز بیان ایسا ہے کہ انسان میں معمولی سا شعور بھی ہو تو وہ راہ حق میں سب کچھ لٹا دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُم مُّسْتَخْلَفِينَ فِيهِ، اس کے دو مفہوم بیان کیے گئے۔ ایک تو یہ کہ جو مال آج تمہارے قبضہ میں ہے تم اس کے حقیقی مالک ہرگز نہیں ہو، اس کا حقیقی مالک تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، اور اس نے تمہیں اپنا فضل و کرم فرمایا تم پر، اور تمام چیزوں میں تمہیں اپنا نائب اور خلیفہ مقرر کر دیا۔ حقیقی مالک وہ ہے یعنی کہ اللہ ہے، اور اس کے خلیفہ ہو تم۔ اب یہ کہاں کی عقل مندی ہے کہ مالک حکم دے اور نائب اس کی بجا آوری میں پس و پیش کرے۔ یہاں ارشاد ہے کہ جن اموال میں اس نے تمہیں اپنا خلیفہ مقرر کیا ہے، جب وہ ارشاد فرماتا ہے تو بلا تعمل اس مال کو خرچ کر ڈالو، تمہیں مفت میں اس کی خوشنودی حاصل کی جائے گی۔ دوسرا مفہوم یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے یہ مکان، یہ زمین، یہ زیورات کسی اور کے تصرف میں تھے، وہ انہیں چھوڑ کر چلے گئے، اب یہ چیزیں تمہارے قبضہ اور تصرف میں ہیں، تم نے بھی ایک روز یہاں سے رخصت ہو جانا ہے۔ اس وقت یہ چیزیں کسی اور کے تصرف میں چلی جائیں گی، جتنا عرصہ کے لیے تمہیں ان چیزوں کا مالک بنا دیا گیا ہے اس سے تم فائدہ اٹھاؤ، انہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تمہارا پروردگار تم پر راضی ہوگا۔ جب یہ چیزیں تمہارے قبضہ سے نکل جائیں گی تو پھر بھی کسی نہ کسی کے پاس تو چلی ہی جائیں گی، تمہاری دسترس سے یہ چیزیں نکل جائیں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حکیمانہ انداز میں یہ سبق اپنے اصحاب کو خوب ذہن نشین کروایا تھا۔ مسلم شریف کی حدیث میں ہے، عبداللہ کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، الہاکم التکاثر، تمہیں مال کی کثرت نے غافل کر دیا ہے۔ انسان کہتا ہے کہ میرا مال، میرا مال، اے انسان تیرے مال میں سے تیرا حصہ کچھ نہیں بجز اس کے جو تو نے کھا لیا اور ختم کر دیا، یا پہن لیا اور اسے پرانا کر دیا، یا صدقہ کیا اور وہ رائے آخرت کے لیے بطور ذات بیچ دیا، اس کے سوا جو کچھ بھی ہے وہ جاننے والا ہے اور تم لوگوں کے لیے چھوڑ جانے والے ہو۔ ایک روز ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک دمبا ذبح کروایا، اس کا ایک بازو رکھ لیا اور باقی سب مسکینوں میں بانٹ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شانہ اقدس میں تشریف جب لائے تو پوچھا کوئی چیز اس میں سے بچی بھی ہے؟ ام المومنین نے عرض کی ما باقی منہا الا کاتفھا، باقی سب ختم ہو گیا، صرف ایک بازو بچا ہے۔ اس مرشد کامل نے ارشاد فرمایا باقیہ کلھا غیر کاتفھا، اے عائشہ جو تم نے رائے خدا میں دیا وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا، فنا تو صرف وہ بازو ہوگا جو تم نے اپنے لیے رکھا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق تم کیوں ایمان پر ثابت قدم نہیں رہتے، حالانکہ اللہ کا رسول تمہیں اس کی طرف بار بار بلا رہا ہے اور وہ تمہیں دلائل اور براہین سے سمجھا رہا ہے۔ انسان زبان سے اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے، لیکن اگر آزمائش کے وقت وہ صدق یقین کا مظاہرہ کرنے سے قاصر رہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا ایمان ناقص ہے۔ اسے چاہیے کہ اپنے ایمان کو مستحکم بنانے کا جو زرعی موقع اسے نصیب ہوا اس سے پورا فائدہ اٹھائے، اور اس سے بہتر اور کون سا موقع ہوگا جب اللہ کا پیارا حبیب دعوت دے رہا ہے۔ اس کے نورانی بیان سے شک و شبہ کی تاریکیاں چھٹ رہی ہیں، حق پر اپنی پوری تابانیوں سے جلوہ نما ہے۔ جس نے اس زرعی موقع سے فائدہ نہ اٹھایا اس سے بڑھ کر بد نصیب کون ہوگا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔